सुपर स्टार्स की जंग, मुकाबला होगा दबंग। रोहित शर्मा 11 के पास बैटिंग का हथियार, पाकिस्तानी शाहीन करेंगे बॉलिंग से वार। आफरीदी, आमिर, हारिस और नसीम दिखाएंगे बॉलिंग की कमालात। बाबर, फखर और इफ्तिखार गेंद को तारा बनाएंगे। छक्के न्यूयॉर्क में लगेंगे, शोर पाकिस्तान में होगा। भारतीय टीम अमेरिका से शिकस्त के बावजूद पाकिस्तान को आसान लेने को तैयार नहीं। भारतीय कप्तान रोहित शर्मा का कहना है कि पाकिस्तान पिछली बार जिम्बाब्वे से हार कर फाइनल खेला था। ये नहीं सोच सकते कि पाकिस्तान अगला मैच भी हारेगा। न्यूयॉर्क में जो अच्छा खेलेगा वो जीतेगा। क्रिकेट वर्ल्ड कप में अमरीकियों के वारे न्यारे। पाक भारत मैच से पहले डॉलरों की बरसात, सिर्फ 10 सेकंड इश्तिहार की कीमत $48,000। पाकिस्तानी करेंसी में 1 करोड़ 34 लाख रुपए। मैच के टिकटों के निर्ख भी आसमान से बातें करने लगे। आम शायकीन के लिए नायाब, एक टिकट 8 लाख से 57 लाख रुपए तक फरोख्त होने लगा। मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, मैं तुम्हें जेल में डालूंगा, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, मैं नवाज शरीफ के कमरे से मैं एयर कंडीशनर उतार लूंगा, तुमने एक की बजाय 2 लगवा लो, मुझे कोई इतराज नहीं। मैं इस तरह का बंदा नहीं हूँ, वरना कि मैं दिल में इस तरह की कीना परवरी करूँ या कीना रखूँ या अदावत रखूँ या मैं कोई बदला या इंतकाम की सियासत करूँ। वो वजीर आजम नवाज शरीफ, मैं तुम्हें प्राइम मिनिस्टर हाउस से तुम्हें मैं खींच के लेके आऊंगा। हमने तो IMF को खुदा हाफिज कहा था, ये उसको दोबारा लेकर आए। जेल में 2 AC लगवा लो, नहीं उतरवाऊंगा। हमें ताना देते हैं मगर जमहूरियत को आपने तबाह किया। नवाज शरीफ ने बानी PTI को रूठा हुआ बच्चा करार दे दिया। बोले बानी ने कभी जेल से AC उतारने की धमकियां दी, कभी वजीर आजम हाउस से घसीट कर निकालने का कहा। मैं नफरत और इंतकाम पर यकीन नहीं रखता। लोग अंधाधुंध बातिल के पीछे भागते हैं, ये नहीं देखते वो मुल्क के साथ क्या कर गया। हमने IMF को खुदा हाफिज कह दिया था, बानी IMF को वापस लेकर आ गए। नवाज शरीफ का फिर शाहिद खाकान अब्बासी की कुर्बानियों का जिक्र। इस दफा जब हम निकलेंगे, आईन तोड़ने वाले को और हम फांसी पे इनको लटकाएंगे। हम अपना हक लेना भी जानते हैं, अपना हक छीनना भी जानते हैं। एक एक दिन का 100 दिन के बराबर हिसाब देना पड़ेगा तुम्हें। तुम लोग इस्लामाबाद तो क्या पाकिस्तान में भी नहीं रहोगे। पाटाओ या फाटाओ, किसी का बाप भी टैक्सी लगा सकता है। यहाँ पर हमारे पे फैसले मुसलत नहीं हो सकते। आइन तोड़ने वालों को फांसी पर लटकाएंगे। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का स्वात में जलसे से खिताब। कहा बानी PTI के इशारे की देर है, मैंडेट चोर कहीं छुप नहीं सकेंगे। अपना हक छीनना और लेना जानते हैं। फाटा और पाटा पर किसी का बाप भी टैक्स नहीं लगा सकता। नाचने वाले घोड़े जो है ना, वो मैदानों में नहीं दौड़ते। हमारे वज़ीर आला साहब अपने ज़िले में अमन कायम नहीं कर सकते और जाके स्वात में, पेशावर में जलसे करते हैं, लोगों को धमकियां देते हैं। की तरजीहात टिकटॉक है, ट्विटर है, फेसबुक है, लोगों की पगड़ी उछालना है, गालम गलोच है। नाचने वाले घोड़े दौड़ते नहीं, गवर्नर फैसल करीम कुंडी का अली अमीन गंडापुर को जवाब। बोले अली अमीन पर अपने वजीर के कत्ल का केस है, वज़ीर आला पर 9 मई के इल्ज़ामात हैं। अली अमीन का कोई अच्छा काम बता दें। फैसल कुंडी ने वज़ीर आला को मुनाजरे का चैलेंज भी दे दिया। PTI और JUI में कुर्बतें बढ़ने लगीं। दोनों जमातें हुकूमत के खिलाफ मुत्तहद होने के इंतहाई करीब। बानी PTI ने मौलाना फजलुर रहमान के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी करा दी। PTI ने मौलाना से मामलात तय करने के लिए 3 रुकनी कमेटी बना दी। इत्तफ़ाक़ राय की सूरत में फजलुर रहमान और बानी PTI दस्तखत करेंगे। वज़ीर आज़म दौरा चीन मुकम्मल करके वतन वापस पहुँच गए। दौरे के आखिरी दिन एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी सेंटर गए। शहबाज शरीफ का 1000 तलबा को चीन भिजवाने का ऐलान। पाकिस्तान और चीन में ज़राअत, तवानाई और कानकनी में ताउन पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म ने वफ़द के हमरा टेराकोटा वॉरियर म्यूज़ियम का दौरा भी किया। तारीखी विरसे की खूबसूरती और चीनी हुनर को सराहा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर आमद। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से मुलाकात। अमन के लिए पाकिस्तान मिशन की तादाद बढ़ाने पर इत्तफाक। मोहसिन नकवी ने कहा CTD फोर्स के लिए ताउन करेंगे। पाकिस्तानी पुलिस अफसरों की UN अमन मिशन में तैनाती का सिलसिला दोबारा बहाल।
تعیناتی کے لیے جلد 128 پولیس افسر UN جا سکیں گے۔ دوران عدت نکاح کیس بشرا بی بی نے سزا معطلی کی درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کر دی۔ سزا معطل کر کے ضمانت پر رہائی کی استدعا۔ درخواست میں موقف اختیار کیا کہ استغاثہ نے تضاد سے بھرپور کمزور شواہد عدالت میں پیش کیے۔ کمزور شواہد کی بنیاد پر سزا نہیں سنائی جا سکتی۔ 3 فروری کو سول کورٹ نے بشرا بی بی کو 7 سال قید کی سزا سنائی تھی۔ پنجاب میں پیدائش اور موت کے سرٹیفکیٹ کی فیسوں میں اضافے کا فیصلہ۔ عوام پر 25 ارب روپے کا بوجھ پڑے گا۔ اسپتالوں میں آؤٹ ڈور پرچی اور میڈیکل ٹیسٹوں پر فیس وصولی کا پلان۔ میڈیکل کالجز کی فیسوں میں بھی اضافہ ہوگا۔ ریونیو کا براہ راست بوجھ مریضوں اور میڈیکل کے طلباء پر پڑے گا۔ ڈنمارک کی وزیر اعظم پر حملہ۔ وزیر اعظم میٹے فریڈرکسن پر حملے میں ملوث شخص کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزم سے پوچھ گچھ۔ چند روز قبل سلویکیا کے وزیر اعظم پر بھی قاتلانہ حملہ ہوا، تاہم وہ محفوظ رہے۔ صحافی برادری کے تحفظات نظر انداز۔ پنجاب میں حتک عزت بل قانون بن گیا۔ قائم مقام گورنر ملک احمد خان نے مسودے پر دستخط کر دیے۔ حتک عزت کا قانون لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج۔ قانون کو کالعدم قرار دینے کی استدعا۔ درخواست گزار کے مطابق حتک عزت قانون بنیادی انسانی حقوق اور آئین سے متصادم ہے۔ تمام صحافتی تنظیموں نے حتک عزت بل انسان دشمن قرار دے دیا۔ سرکاری تقریبات، حکومتی اتحادی پارٹیوں کی سرگرمیوں کا بائیکاٹ ہوگا۔ صحافتی تنظیموں کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا مشترکہ اجلاس۔ متنازع بل کے خلاف مؤثر قانونی چارہ جوئی کا بھی اعلان۔ CPNE، APNS، ایمنڈ، PBA اور PFUJ شامل۔ ٹیکس لگنے کی افواہیں۔ سولر پلیٹس کی قیمت میں 8 روپے فی واٹ اضافہ۔ 580 واٹ کی سولر پلیٹس 4 سے 5,000 روپے تک مہنگی۔ 180 سے 280 واٹ کی چھوٹی پلیٹ بھی 1,000 سے 1,500 روپے مہنگی۔ تاجروں نے مال روکنا شروع کر دیا۔ زرتاج گل قومی اسمبلی میں سنی اتحاد کونسل کی پارلیمانی لیڈر نامزد۔ زین قریشی اور احمد چٹھا ڈپٹی پارلیمانی لیڈر نامزد۔ بانی PTI نے صاحبزادہ محبوب سلطان کی جگہ زرتاج گل کو پارلیمانی لیڈر نامزد کیا۔ بیرسٹر گوہر نے زرتاج گل کی نامزدگی کی تصدیق کر دی۔ سماجی کارکن سارم برنی کا جسمانی ریمانڈ ختم۔ 2 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل منتقل کر دیا گیا۔ FIA کی انسانی اسمگلنگ کے الزام میں سارم برنی کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد۔ کراچی کی عدالت میں سارم برنی کی درخواست ضمانت پر سماعت 10 جون کو ہوگی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب لائف سٹاک کارڈ پروجیکٹ کی منظوری دے دی۔ مویشی فیڈ کے لیے 2.5 لاکھ بلا سود قرض ملے گا۔ لائف سٹاک کارڈ اور پہلی فارمر رہنمائی ایپ کا اجرا۔ مریم نواز کہتی ہیں 40,000 فارمرز کو کارڈ کے ذریعے قرض ملے گا۔ غزہ کی صورتحال انتہائی تشویشناک ہے۔ اسرائیل کو روکنے کے لیے عالمی کارروائی ہونی چاہیے۔ دنیا فلسطینیوں پر ڈھائے مظالم روکے۔ اسحاق ڈار کا استنبول میں D8 ممالک کے وزراء خارجہ کانفرنس سے خطاب۔ کہا غزہ میں جو ہو رہا ہے وہ غیر معمولی سانحہ ہے۔ فلسطینیوں کی حمایت کا مضبوط پیغام ضرور جانا چاہیے۔ اسرائیلی فوج کے دیر البلح میں وحشیانہ حملے۔ 200 فلسطینی شہید، 400 سے زائد زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فوج نے نصیرات، المغازی اور البریج کیمپوں کو نشانہ بنایا۔ 4 اسرائیلی یرغمالی رہا۔ کارروائی میں اسرائیلی فوجی افسر بھی مارا گیا۔ اسرائیل کے فلسطینی بچوں کے خلاف وحشیانہ جرائم۔ اقوام متحدہ نے اسرائیل کو بلیک لسٹ کر دیا۔ بچوں کے خلاف جرائم کے مرتکب مجرموں کی فہرست میں بھی شامل کر لیا۔ اسرائیلی مندوب نے فیصلے کو شرمناک قرار دے دیا۔ رپورٹ 14 جون کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پیش کی جائے گی۔ اسرائیلی حملوں میں اب تک 15,000 فلسطینی بچے شہید ہو چکے۔
पंजाब में अवामी सहूलत के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट नाकाफी। हुकूमत का मुख्तलिफ शहरों के लिए 630 बसें खरीदने का मनसूबा तैयार। लाहौर के लिए 300 डीजल और 27 इलेक्ट्रिक बसें खरीदी जाएंगी। काबीना कमेटी की मंजूरी के बाद मनसूबे को पाया तकमील तक पहुंचाया जाएगा। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में समुंदरों का दिन मनाया गया। माहिरीन माहौलियात के मुताबिक समुद्र में कचरा 80% इंसानों की वजह से है। कचरे की वजह से समुद्र का दर्जा हरारत बढ़ने लगा। कराची का समुद्र आबी हयात से महरूम हो रहा है। ईद की आमद। पेशावर से कराची तक मवेशी मंडियों में रौनक। मवेशी मंडी में खूबसूरत जानवर आ गए। खरीदारों की जानिब से महंगाई की दुहाई। व्यापारियों के साथ भाव ताव जारी। लाहौर की शाहराहों और गली कूचों में जानवर बेचने पर पाबंदी। कुर्बानी के जानवर सिर्फ मुख्तस 8 मंडियों में फरोख्त होंगे।